बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, हकीकत टीवी न्यूज़ की नई वीडियो में खुश आमदीद। मौजूद सामीन, आखिरकार कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान यानी कि TLP के सरबराह साद हुसैन रिजवी को लाहौर की कोट लखपत जेल से रिहा कर दिया गया है और इसके बारे में महकमा जेल खाना जात पंजाब के तलकात आमा के अफसर अतीक अहमद ने इसकी मुकम्मल तौर पर तस्दीक की है। लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि तहरीक लब्बैक ने जो शेख रशीद का इस्तीफ़ा मांगा था और इसके अलावा जो सफ़ीर को मुल्क से निकालने की उनकी तमाम तर जो शराइत थी, क्या हुकूमत ने वो मानी? आज आपको शेख रशीद का वो इंटरव्यू भी सुनाएंगे जिसमें उन्होंने ये तस्दीक की है कि हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। तफसीलात में जाने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। वीडियो को लाइक कमेंट करके सोशल मीडिया अकाउंट्स पर ज़रूर शेयर करें। नाज़रीन ग्रामी, सूरत हाल बहुत ख़राब हो गई थी। पूरे मुल्क में आपने देखी तोड़ फोड़, हंगामे, मार कुटाई और गाड़ियों का नुकसान, अमलाक का नुकसान, मुल्क का रोज़ाना की बुनियाद पर बेपनाह नुकसान हो रहा था। आज अचानक शेख रशीद की जानिब से भी बयान दिया गया और ये कहा गया कि मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। चलें चलकर सबसे पहले आपको शेख रशीद का वो ऑडियो क्लिप सुनाते हैं जिसमें उन्होंने इस बात की तस्दीक की है। पाकिस्तान और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुज़ाकरात के बाद ये बात तय पा गई है कि हम आज कौमी फ्रांसीसी करारदाद और तहरीक लब्बैक सारे मुल्क से के खास तौर पर मस्जिद रहमतुल्लाह से खत्म किया जाएगा और बातचीत और मुज़ाकरात का सिलसिला आगे बढ़ाया जाएगा और जिन लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज है का किया जाएगा। मौजूद सामीन, आपने सुना कि शेख रशीद ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है कि मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। अब सबसे पहले ये समझें कि उनकी शराइत क्या थी। तहरीक लब्बैक के लीडर आज साद हुसैन रिजवी भी कोट लखपत जेल से रिहा हो गए। अब यहाँ पर आपके लिए सबसे पहले समझना ज़रूरी है कि जब मुज़ाकरात के दो अदवार हुए थे तो उनकी जानिब से कौन कौन सी शराइत रखी गई थी। सबसे पहले उनकी शर्त ये थी, यानी कि तहरीक लब्बैक के लीडर के साथ जो उनके मुज़ाकरात जेल में हुए थे उसमें साद हुसैन रिजवी ने कहा था कि सबसे पहले तहरीक लब्बैक के लीडर को रिहा किया जाए, यानी कि साद हुसैन रिजवी की गिरफ्तारी जो है उसको ख़त्म किया जाए। दूसरी उनकी शर्त ये थी कि शेख रशीद अहमद मुस्ताफ़ी हो जाएं, यानी कि शेख रशीद को इस्तीफ़ा देना होगा। तीसरी शर्त उनकी क्या थी? तीसरी शर्त उनकी ये थी कि जितने भी कारकुनान, चाहे लाहौर, चाहे वो जेलम में हो, गुजरात में हो, रावलपिंडी में हो या फिर पूरे मुल्क के किसी भी कोने में हो, उनकी रिहाई की जाएगी। उनके ऊपर जितनी भी FIR हैं उनको ख़त्म की जाएंगी। और इसके अलावा उनकी चौथी जो बड़ी शर्त थी वो ये थी कि फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क से निकाला जाए। और इसके अलावा उनकी ये भी शर्त थी कि तहरीक लब्बैक को जब कलअदम करार दे दिया गया है वो भी उनसे पाबंदी हटा दी जाए। नाज़रीन ग्रामी, अब हुकूमत ने साद हुसैन रिजवी को तो जेल से रिहा करना ही था, क्योंकि अब मामलात इतने ख़राब हो गए थे, माहौल इतना ख़राब हो गया था कि उनकी जो गिरफ़्तारी थी उनकी रिहाई में उसने तब्दील होना था। अब हुकूमत का कहना ये था कि हम इस दबाव में आके अपने किसी वज़ीर से इस्तीफ़ा नहीं ले सकते, यानी कि शेख रशीद का इस्तीफ़ा उनसे कभी भी काबिल मंजूर नहीं था। और दूसरी बात यह है कि इमरान खान का ये मौक़िफ़ था कि अगर हम फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क से निकाल देते हैं तो इसका मतलब ये है कि हम यूरोप के साथ अपने तल्क़ात को ख़त्म कर देंगे और ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान है। इमरान खान का मौक़िफ़ ये था कि अगर फ्रांस के सफ़ीर को हम निकाल भी देते हैं तो उसके बाद किसी और यूरोप में ये तमाम मामलात किए जाएंगे। उसके बाद इमरान खान ने यह भी कहा कि ये जानबूझकर यहूदी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करके हमारे अंदर आग लगा देते हैं। गुस्ताखी कहीं और होती है और हंगामे पाकिस्तान के अंदर खड़े हो जाते हैं। इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए अब शेख रशीद अहमद ने ऐलान किया है और आपने साद हुसैन रिजवी की गिरफ्तारी जो है वो भी आपने रिहाई में तब्दील होती देखी है। अब रिहाई के फ़ौरन बाद साद रिजवी यतीम खाना चौक पहुँचे, जहाँ कारकुनान से इनका खिताब भी मुतवक्का है। ख्याल रहे कि साद हुसैन रिजवी की
رہائی قومی اسمبلی کے اجلاس میں فرانسیسی سفیر کو واپس بھیجنے کی قرارداد پیش کی جانے سے چند گھنٹے قبل سامنے آئی ہے۔ فرانسیسی سفیر کو ملک سے واپس بھیجنا ٹی ایل پی کا بنیادی مطالبہ تھا۔ منگل کی اعلیٰ صبح وفاقی وزیر شیخ رشید نے اعلان بھی کر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت نے فرانسیسی سفیر کے بارے میں کیا فیصلہ لیا ہے۔ ایک ویڈیو پیغام میں انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ حکومت پاکستان اور کالعدم تحریک لبیک پاکستان کے مابین ہونے والے طویل مذاکرات کے بعد کیا گیا ہے۔ شیخ رشید کا یہ بھی کہنا تھا کہ تحریک لبیک ملک بھر بالخصوص مسجد الرحمت للعالمین سے دھرنا ختم کرنے پر رضامند ہو گئی ہے اور بات چیت کا سلسلہ مزید اب آگے بڑھایا جائے گا۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ ٹی ایل پی کارکنان کے خلاف درج کی گئی تمام مقدمات جو کچھ بھی تھے وہ تفصیلات کے مطابق آج کی پریس کانفرنس کے بعد جاری بھی کی جائیں گے، وہ ختم کر دی جائیں گے۔ یہ اعلان وزیر مذہبی امور اور وزیر داخلہ شیخ رشید پر مشتمل حکومتی ٹیم کے ٹی ایل پی رہنماؤں کے ساتھ مذاکرات کے تیسرے دور کے بعد سامنے آیا ہے۔ قبل ازیں مذاکرات کے دوسرے دور میں گورنر پنجاب چودھری سرور اور صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت نے حکومت کی نمائندگی کی تھی۔ اس سے قبل کوٹ لکھپت جیل میں ٹی ایل پی کے سربراہ سعد رضوی حکومتی ٹیم کے مابین 7 گھنٹے طویل مذاکرات کے تینوں ادوار بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گئے تھے۔ گزشتہ برس اکتوبر کے دوران فرانس میں شائع ہونے والے گستاخانہ خاکوں پر ٹی ایل پی نے فرانس کے سفیر کو ملک بدر کرنے اور فرانسیسی اشیاء کی درآمد پر پابندی عائد کرنے کے مطالبے کے ساتھ احتجاج بھی کیا تھا، جس پر حکومت نے 16 نومبر کو ٹی ایل پی کے ساتھ ایک سمجھوتہ کیا تھا۔ اس معاملے کا فیصلہ کرنے کے لیے پارلیمان کو شامل کیا جائے گا، اور جب 16 فروری کی ڈیڈ لائن آئی تو حکومت نے سمجھوتے پر عمل درآمد کے لیے مزید وقت مانگا۔ چنانچہ ٹی ایل پی نے مزید 2.5 ماہ یعنی کہ 20 اپریل تک اپنے احتجاج کو مؤخر کرنے پر رضامندی کا اظہار بھی کر دیا تھا۔ بعد ازاں گزشتہ ہفتے کے اختتام پر اتوار کے روز مرحوم خادم حسین رضوی کے بیٹے اور جماعت کے موجودہ سربراہ سعد رضوی نے ایک ویڈیو پیغام میں اپنے کارکنان کو کہا تھا کہ اگر حکومت ڈیڈ لائن تک مطالبات پورے کرنے میں ناکام رہتی ہے تو احتجاج کے لیے تیار رہیں، جس کے باعث حکومت نے انہیں 12 اپریل کو گرفتار کر لیا تھا۔ ٹی ایل پی کے سربراہ کی گرفتاری کے بعد مختلف قسم کے حصوں میں احتجاجی مظاہرے دیکھنے کو ملے تھے، لیکن اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا فرانسیسی سفیر کو ملک سے نکالا جائے گا؟ ناظرین گرامی، حکومت نے جو فیصلہ لیا ہے، تحریک لبیک کے سربراہ سعد حسین رضوی کو کوٹ لکھپت جیل سے رہا کر دیا گیا، کیا یہ فیصلہ ٹھیک تھا؟ کیا فرانسیسی سفیر کو نکالنے کا فیصلہ ٹھیک ہے یا پھر تحریک لبیک کی ہار ہوئی ہے، جیت ہوئی ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔